आज़ाद बुलेटिन इंडिया आप देख रहे हैं। आपके साथ में आदिल खान आज़ाद। लेबनान की ज़मीन पर इजरायली फ़ौज फंस गई और उसका बड़ा नुकसान हुआ है। बड़े नुकसान की खबर गोलानी हाइट से भी है, और ऐसा नहीं है कि इजराइल नुकसान नहीं कर रहा, उसकी भी खबर है। कई अहम खबरें इस छोटे से वीडियो में। शुरुआत करते हैं कि इजरायली मिलिट्री कमांड ने कहा है कि पिछले 24 घंटे में साउथ लेबनान और गजा पट्टी की लड़ाई में 48 इजरायली फौजी जख्मी हुए हैं, और इनमें से कुछ की हालत बेहद नाजुक है। 48 जख्मी हुए हैं पिछले 24 घंटे में। अल मायदीन की रिपोर्ट के मुताबिक लेबनान फ़लस्तीनी सरहद पर इजराइल के 30 फौजी जख्मी हुए हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा तेज़ लड़ाई यहीं पर है। वहीं गजा पट्टी में, जहां सब कुछ तबाह कर दिया आईडीएफ ने, फिर भी वहां पर 18 फौजी अल कसाम ब्रिगेड की गोलियों का शिकार हुए। इजरायली मिलिट्री सेंसर लेबनान के साथ सरहद के पास चल रही लड़ाई से जुड़ी हर जानकारी, हर इंफॉर्मेशन, हर न्यूज़ पर नज़र रख रहा है। पिछले दिनों में मिलिट्री कमांड की तरफ से कई इंसिडेंट्स की रिपोर्ट नहीं की गई। क्यों? इसका मकसद क्या है? आपको समझ आता ही है ना। दरअसल इसका असल मकसद आईडीएफ के नुकसान को छुपाना है, इसीलिए न्यूज़ को सेंसर किया जा रहा है। वरना इजराइल में बेंजामिन नेतन्याहू के लिए पॉलिटिक्स और पब्लिक दोनों के एतबार से बड़ी मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। हाल के दिनों में इजरायली हुकूमत पर एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस, चाहे जितने भी आप ग्रुप सीरिया, इराक, हिजबुल्लाह, हमास, इन सबको मान लें, इन एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस के तमाम गुटों ने टॉप लेवल ऑपरेशंस चलाकर इजराइल पर बड़े हमले किए हैं। ऐसे हमलों में इराक में इस्लामिक रेजिस्टेंस की तरफ से किए गए क्रूज मिसाइल और ड्रोन से किए गए हमले भी शामिल थे। दावा यह है कि कब्जे वाले सीरियाई गोलान में गोलानी ब्रिगेड के, इजराइल की गोलानी ब्रिगेड के फौजियों के अड्डे पर ड्रोन हमले में कम से कम 26 फौजी मारे गए और जख्मी हुए, लेकिन खबरें सेंसर हो रही हैं। ये अल मायदीन के हवाले से खबर है। इजरायली न्यूज़ वेबसाइट वाला ने गोलान में ड्यूटी दे रहे इजरायली कब्जे वाले फौजियों की हालत पर एक रिपोर्ट दी, खास तौर से 210वीं रीजनल ब्रिगेड के बारे में ये रिपोर्ट थी। इस ब्रिगेड ने कहा कि हमलों से सुरक्षा की कमी, यानी लैक ऑफ प्रोटेक्शन जैसी हालत पैदा हो गई है। हम कभी भी महफूज नहीं हैं। हम फौजी हैं, हमारे ऊपर हमारे मुल्क की हिफाजत का जिम्मा है, हमारे ऊपर सरहदों को सिक्योर बनाने का जिम्मा है, हमारे ऊपर सिटीजन्स को सिक्योर रखने का जिम्मा है, लेकिन हम खुद सिक्योर नहीं हैं। हम बिल्कुल भी महफूज महसूस नहीं कर पाते। अगली रिपोर्ट अल मायदीन की ये है कि हिजबुल्लाह ने मंगल की कई तरह के ऑपरेशंस चलाए, और इसमें रात भर डिफेंसिव ऑपरेशंस, लेबनानी फ़लस्तीनी सरहद के पास इजरायली कब्जे वाले इलाकों में फोर्स के साथ, आईडीएफ के साथ टकराव और लंबी दूरी के रॉकेटों से हमला करना शामिल है। ये हिजबुल्लाह ने जानकारी दी। क्या क्या कहा है? इजरायली फौज पिछले पीर से हवाई हमलों और छापे के एक भयानक ऑपरेशन के साथ लेबनान के सरहदों से लगने वाले कस्बों और इलाकों में घुसपैठ करने की लगातार कोशिश कर रही है। ये कोशिश कल रात, मंगल की रात भी जारी रही। आज 9 अक्टूबर है ना, ये कल की बात है। हमारे यहाँ अभी उनके यहाँ थोड़ा सा अंधेरा चला। हालांकि लड़ाई शुरू होने के बाद लड़ाकों ने अपनी पोजीशंस बरकरार रखी, और ये कहा गया हिजबुल्लाह की तरफ से कि हमने इजरायली फौज की 22 घुसपैठ की घटनाओं को नाकाम कर दिया। 22 बार इजरायली फौज ने लेबनानी सरहद में घुसने की कोशिश की। हमने उन्हें इतनी गोलियां उनके ऊपर और बम बरसाए कि उन्हें पीछे खदेड़ने पर मजबूर कर दिया। ये हिजबुल्लाह का दावा है। ये अल मायदीन में छपा है, लेबनीज वेबसाइट है, और उनका ये कहना है अभी भी हम लेबनानी सरहद में घुसने नहीं दे रहे हैं। कल इजरायली फौजियों ने झंडा फहराकर ये बताया कि वो लेबनान के गांव में घुस गए और वहां कब्जा कर लिया, लेकिन बाद में कुछ फैक्ट फाइंडर लोग जो है सोशल मीडिया पर झूठ की चरस जो बोते रहते हैं, मतलब झूठ का पर्दाफाश करते रहते हैं, उन्होंने बताया कि आईडीएफ के इन फौजियों ने असल में इजरायली सरहद में रहते हुए ही वहीं झंडा लगाया, तो बता दिया कि लेबनान में लगाया। खैर, कुछ न्यूज़ यहाँ से देख लेते हैं। अब ये ताज़ी रिपोर्ट्स हैं जो अभी हेडलाइन बनना बाकी हैं, जिनकी कंफर्मेशन होते ही हेडलाइन बन जाएंगी। हम करंट रिपोर्ट के हवाले से ही आपको ये बता दे रहे हैं कि इजरायली आर्मी ने अनाउंस किया है, और ये सब ब्रेकिंग में चल रहा है, अभी इन पर रिपोर्ट्स लिखी जा रही हैं फाइनल। इजरायली आर्मी ने अनाउंस किया है कि उनके 3 और सोल्जर बुरी तरीके से जख्मी हुए हैं लेबनान के हिजबुल्लाह के साथ लड़ाई में, सदर्न लेबनान के हिस्सों में।
اور یہاں پر کلیشز زبردست ہو رہے ہیں. گھسنے کی کوشش بار بار اسرائیلی فوج بڑے سطح پر کرتی ہے لبنان میں، لیکن گھس نہیں پا رہی ہے. ایئر سٹرائکس بھی کر رہی ہے، لیکن اس کے لیے راستہ ہموار نہیں ہو رہا ہے. جو 3 فوجی زخمی ہوئے ہیں، یہ بتایا گیا ہے انہیں کہ ہاسپٹل پہنچایا گیا ہے ٹریٹمنٹ کے لیے، لیکن ایک بڑی خبر اس میں یہ ہے کہ ان تینوں کی فیملیز کو انفارم کر دیا گیا ہے. فوجیوں کی فیملی کو تبھی انفارم کیا جاتا ہے جب حالت بہت زیادہ سیریس ہوتی ہے، یا پھر دوبارہ فوجی جنگ کے میدان میں جانے لائق نہیں بچتے ہیں کہ بھائی آؤ اب تم ہی کیئر کر لو، یا پھر دوسری سچویشن ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے ان تینوں کی حالت کرنٹ رپورٹ کے مطابق بڑی سیریس ہے. دوسری خبر انہی کی یہ ہے، اور یہ بات میں آپ کو بتا دوں، ایک فورس ہے یونائٹڈ نیشنز کی لبنان میں. لبنان اور اسرائیل کی سرحد پر ہے، وہ لبنانی علاقے میں، اور یہ یو این کی ہے، اور اس میں کئی ممالک کی فوج ہے. تو یو این کی ایک پیس کیپنگ فورس ہے، اور یہ 70 کے دشک میں آ گئی تھی، 78 میں، تاکہ لبنانی علاقوں سے اسرائیلیوں کو ہٹایا جا سکے اور لبنانی علاقوں میں جو ہے وہ شانتی بنائے رکھی جا سکے، لبنان اور اسرائیل کے بیچ گولی باری نہ ہو، اسرائیل واپس لبنان میں نہ گھسے. یہ اس کے لیے تھی، لیکن آج سب کچھ ہو رہا ہے. یو این کی اس فورس میں کئی یورپی ملک کے فوجی بھی ہیں. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے. حزب اللہ کا یہ دعویٰ ہے کہ اس نے یہ کہا ہے کہ اسرائیلی فوج اور اسرائیلی فوجی یونیفل کی پوزیشنز کے پیچھے چھپ رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم دور کے گاؤں میں گھس سکیں جو یونیفل سے پوسٹ سے ان کے لگتے ہوئے ہیں. لیکن ان کے بہت زبردست طریقے سے نقصان ہوئے ہیں. حزب اللہ نے کہا آئی ڈی ایف کے 35 فوجی مارے جا چکے ہیں، 200 زخمی ہو چکے ہیں جب سے یہ گراؤنڈ آپریشن اسرائیل نے حزب اللہ کے خلاف شروع کیا ہے. یو این پہ پہلے بھی کئی بار یہ الزام لگتے رہتے ہیں کہ ان کے اندر جاسوس سی آئی اے کے آتے ہیں، موساد کے آتے ہیں، علاقوں میں رہتے ہیں. حالانکہ یو این کہتا ہے ہم پیس کیپنگ فورس بھیجتے ہیں تاکہ شانتی بنی رہے. یہ بھی رہتا ہے کہ بہت سے فوجی یہاں سے مخبری کرتے ہیں. اسرائیل کو بہت سی جانکاریاں لبنان اور حزب اللہ کے بارے میں یونیفل سے ہی ملتی ہیں. خیر، اپنے اپنے طریقے کے الزام چلتے ہیں، جو ہمیں نہیں سواتا وہ باقی آپ سمجھدار ہیں. وار آن لیبنان 36 کلڈ 150 انجرڈ بائی اسرائیل آن اکتوبر 8. ہمیں دوسری طرف کی خبر بھی جان لینی چاہیے. اگر کوئی آپ کو خوش کرنے کے لیے خبر بناتا ہے تو وہ ایجنڈا اور پروپیگنڈا چلاتا ہے. اگر صرف آپ کو آپ کا فائدہ بتاتا ہے، اگر آپ اسے فائدے کی نظر سے دیکھتے ہیں، جنگ میں صرف تباہی ہوتی، فائدہ کچھ نہیں ہوتا. دوسری طرف کی بھی خبر جانیے. سچ کڑوا ہوتا ہے، اسے تسلیم کرنا سیکھیے. یہ صرف 1-2% لوگوں کے لیے بات تھی. 36 لوگ مارے گئے ہیں، 150 زخمی ہوئے ہیں اسرائیل کے حملوں میں. 8 اکتوبر کو 36 لوگ لبنان میں مارے گئے. ہر جگہ انہوں نے تباہی مچا رکھی ہے. انادولی ترکی کی نیوز ایجنسی نے خبر دی کہ جب سے جو اسرائیل نے حملے شروع کیے ہیں لبنانی علاقوں میں 8 اکتوبر 2023 سے یہ حملے بتائے جا رہے ہیں، تب سے اب تک مرنے والوں کا آنکڑا 2000 کے پار ہو چکا ہے. اور 23 تاریخ جو پچھلے مہینے کی تھی، اس کے بعد تو ڈائریکٹ حملے شروع ہوئے عام ناگرکوں پر، تو اس کے بعد یہ 1000 سے اوپر آنکڑا آیا تھا. اب ٹوٹل 2000 سے زیادہ لبنانی اسرائیلی حملوں میں مارے جا چکے ہیں اور 10,000 سے زیادہ زخمی ہیں. آئی ڈی ایف نے ایک ایکس ہینڈل پر اپنی جانکاری دی کہ انہوں نے حزب اللہ کی ایک انڈر گراؤنڈ ٹنل کو کھوج نکالا جو کہ 10 میٹر کی لگ بھگ لمبی تھی، اور یہ لبنان سے اسرائیلی علاقوں میں، اسرائیلی قبضے والے علاقوں میں جا کر کھلتی تھی. یعنی یہ بالکل سرحد کے قریب ہوگی. 10 میٹر ہوتا ہی کتنا ہے. یہاں سے شروع ہوئی، بیچ میں سرحد کی دیوار کو پار کیا اور نیچے جا کر اسرائیلی علاقوں میں قبضے والے میں کھل گئے. انہوں نے کہا آئی ڈی ایف نے کلیم کیا کہ ہم نے اس سرنگ کو ڈسمنٹل کر دیا ہے، اور جو ہے اس میں جو ہے آئی ڈی ایف کے ٹروپس نے ویپنز، ایکسپلوزیو ڈیوائس اور اینٹی ٹینک میزائلز وغیرہ جو ہے پائی ہیں اس ٹنل میں. یہ اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے. بہت بہت شکریہ. اس چھوٹے سے ویڈیو میں آپ کو کچھ جانکاریاں کرنٹ آپریشن جو حزب اللہ اسرائیل کے بیچ ہے وہ دینے کی کوشش کی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو کوشش پسند آئی ہوگی. شکریہ. سلامت رہیے، خوش رہیے. آزاد بول انڈیا دیکھتے رہیے.